अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब, पाकिस्तान फ़ौज के DG ISPR डिपार्टमेंट के जो DG ISPR है मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार अहम तरीन गुफ्तगू की उन्होंने प्रेस टॉक में उन्होंने बहुत अहम बातें की। बातों बातों में कुछ ऐसा भी कह दिया, वो क्या था, किसकी तरफ इशारा था, किसको क्या पैगाम पहुंचाया। बड़ी अहम तरीन इसको प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा जा सकता है, जिस तरह उन्होंने खुल के ये बात की कि हम बिल्कुल पूरी तरह से जो है वो तैयार बैठे हुए हैं। फिर उन्होंने ये भी कहा कि अगर PDM वाले पिंडी का रुख करेंगे तो हम उनको चाय पिलाएंगे, पानी पिलाएंगे। फिर उन्होंने जो जिक्र किया जो EU डिसइंफॉर्मेशन लैब की जो एक रिपोर्ट है उसके हवाले से कि हिंदुस्तान किस तरह से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो एक जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहा है, उस पे उन्होंने खुल के बात की। फिर उन्होंने जो अहम पॉइंट था कि हिंदुस्तान जो है वो इस वक्त पाकिस्तान के तमाम जो सिविल आबादी है उनको टारगेट करता है, बच्चों को निशाना बनाता है, जबकि हम उनकी जो मिलिट्री टारगेट होते हैं उसको हिट करते हैं। उसके जवाब में हिंदुस्तान एक बुज़दिल फ़ौज है। इंशाल्लाह पाकिस्तान विल सर्वाइव। और 2021 में पाकिस्तान कैसा होगा, इलेक्शन के हवाले से उनका क्या कहना था। और जो एक और इम्पोर्टेंट पैगाम कि हमारे हौसले जो है वो बुलंद हैं। जो पाक अफगान बॉर्डर है इसको अभी हमने जो सील किया बॉर्डर मैनेजमेंट के सिस्टम के अंडर, उसकी बाढ़ कोई उखाड़ नहीं सकता। दाइश के हवाले से जो एक पेनोरामिक आप कह सकते हैं कि गुफ्तगू है कि दाइश का वजूद क्या है, किस तरह से वो पाकिस्तान के लिए थ्रेट है, और हिंदुस्तान किस तरह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान की साख को मुतासर करने के लिए एक मनफी प्रोपेगेंडा कर रहा था। उस पर एक इंतहाई मुदल्लल जो है वो प्रेस टॉक थी। सबसे पहले तो बात करते हैं कि इस अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस के कुछ अहम जो पॉइंट्स जो मैं समझता हूँ कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, वो ये है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पे अगर आप देखें, एक तरफ सिविल आबादी होती है जिसमें हमारे स्कूल्स, हमारे बच्चे, हमारे तमाम शहरी जो गाँव के तमाम लोग, पूरे गाँव उस लाइन ऑफ कंट्रोल के सामने एक्सपोज होते हैं। और हिंदुस्तान की जो गनें उन्होंने नस्ब की हुई हैं वो आम आबादी की जो है वो तरफ है और उनको हिट किया जाता है, उनको निशाना बनाया जाता है। उसके बरक्स पाकिस्तान जो है वो हिट करता है तो वो हिंदुस्तान की जो मिलिट्री डिप्लॉयमेंट्स होती हैं, जो उनकी फ़ौजी तनसीबात होती हैं, जो उनके फ़ौजी ठिकाने होते हैं, जो फ़ौजी मोर्चे या बंकर्स होते हैं, उनको हिट करता है पाकिस्तान। और हिंदुस्तान उसका जवाब देता है, वो एक सिविल आबादी पे निशाना बनाता है। उसके लिए पाकिस्तान की फ़ौज ने ये पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पे बसने वाले तमाम लोगों को जो भी एक्सपोज एरिया में हैं उनको बंकर्स बना के देने का एक जो है वो सिलसिला शुरू किया है कि वो हिंदुस्तान की जो फोर्सेज हैं उनकी जानिब से आने वाले जो गोले होते हैं उनसे महफूज हो सकें, उनसे बच सकें। तो इसके लिए एक ज़बरदस्त इक़दाम ये पहली दफ़ा हो रहा है कि लोगों को बंकर्स बना कर दिए जा रहे हैं और उनको मटेरियल दिया जा रहा है और उनको हिंदुस्तान की जो बुज़दिल फ़ौज है उससे महफूज करने के लिए हर सतह का जो है वो उनके साथ ताउन किया जा रहा है। इसके साथ उन्होंने फिर ये कहा कि PDM के हवाले से बात की गई कि PDM चूँकि पाकिस्तान फ़ौज को थ्रेट करती है कि हम पिंडी का रुख कर सकते हैं, और बहुत सारे सहाफ़ी उसमें अपना नैरेटिव शामिल करने की कोशिश करते हैं कि अगर PDM पिंडी की तरफ जाती है तो उसमें क्या सिनेरियो डेवलप हो सकता है। तो उसके हवाले से उनका ये कहना था कि वो PDM के लोग ज़रूर रावलपिंडी तशरीफ़ लेके आएँ, लेकिन उनका यहाँ आना बनता नहीं है। अगर वो आएँ भी, हम उनको चाय पिलाएंगे, हम उनका इस्तकबाल करेंगे, उनको पानी पिलाएंगे। ये बड़ी अहम बात है। और इसके साथ उनका ये भी कहना था कि हम हर तरह से जो है वो तैयार बैठे हुए हैं। हिंदुस्तान जो ये क्लेम करता है कि वो एक सर्जिकल स्ट्राइक कर रहा है या वो एक फाल्स फ्लैग कोई ऑपरेशन कर रहा है या पाकिस्तान के खिलाफ कोई एक अपना नैरेटिव डेवलप कर रहा है, EU इन्फो लैब से लेकर जो तमाम उसके एक्रेडिटेड NGOs थी उनके साथ मिलकर, तो हम उस तमाम तर के उस एफर्ट के बावजूद हम उसका जवाब और बहुत ज़बरदस्त जवाब देने की पोजीशन में हैं। उनका ये भी कहना था कि जो दाइश है, इस वक्त दाइश के कुछ लोग जो पकड़े भी गए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि हिंदुस्तान स्पॉन्सर करता है दाइश को। इस तरह के तमाम जो एलिमेंट्स हैं जो पाकिस्तान कुव्वतों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, पाकिस्तान की रियासत को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। ईरान के हवाले से उनका ये कहना था कि हम मिलिट्री लेवल पे और फिर पॉलिटिकल लेवल पे भी इन तमाम दोनों ममालिक के साथ ईरान और ख़ास तौर पे अफगानिस्तान के साथ जो है वो अपने हमारी टॉक्स जो है वो चल रही हैं। इम्पोर्टेंट बात कि इंशाल्लाह
پاکستان ول سروائیو. پاکستان کا جو مشکل دور تھا پچھلے 10 سال جس سے پاکستان دہشت گردی کے ایک آپ کہہ سکتے ہیں بہت بڑے بحران سے نکل کر باہر آیا. اس کے علاوہ پاکستان کی اور جو ڈومیسٹک جو پرابلمز تھے ان سے پاکستان نکل آیا, تو انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ سروائیو کرے گا. اور 2021 کیسا ہوگا ان سے یہ بھی پوچھا گیا, اور خاص طور پہ جو نئی امریکہ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے, جو نیا ان کا جو سیٹ اپ ہے, وہ اس کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا کہ اس پہ تو ہم کوئی بات ابھی نہیں کر سکتے, لیکن یہ امید کی جاتی ہے کہ بہت اچھے تعلقات ہوں گے. الیکشن کے حوالے سے بہت زیادہ شور مچایا جاتا ہے اپوزیشن جماعتوں کا کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے وہ انٹرفیئر کرتی ہے الیکشن میں. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں جو پاک فوج کو طلب کیا جاتا ہے وہ بھی آپ سیاسی جماعتوں کی جانب سے طلب کیا جاتا ہے. اور آج تک وہی بات جس پہ اس سے پہلے بھی ہم نے ایک ویڈیو کی تھی, جب آرمی چیف سے بھی یہ سیاستدان ملے تھے تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ آپ ہم پہ تو یہ الزام لگاتے ہیں, لیکن آپ خود یہ بتائیں کہ آپ نے 2-2.5 سالوں میں کتنی انتخابی اصلاحات کی ہیں, آپ نے کتنے آئین سازی کی ہے, کتنے آپ نے قوانین جو ہے وہ منظور کروائے ہیں الیکشن کے لیے. اس کے علاوہ جو امپورٹنٹ ہے جس پہ ہمیں زور دینا چاہیے بحیثیت قوم پاکستان کو اور پاکستان کے میڈیا کو, اس پہ بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے, وہ ہندوستان کا پاکستان کے حوالے سے ایک انٹرنیشنل پروپیگنڈا, ایک کوآرڈینیٹڈ کمپین جس کے لیے وہ اپنے اربوں ڈالر جو ہے وہ انویسٹ کرتا ہے, اور پھر اس کے لیے پاکستان کی جو ساکھ ہوتی ہے اس کو متاثر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس پہ اس سے زیادہ اچھا موقع اور اس سے شاندار رپورٹ کوئی نہیں ہو سکتی جو EU ڈس انفو لیب نے جو ہے وہ پبلک کی ہے. اس میں ہر چیز ہے, اور اس لیول کا جو پروپیگنڈا ہے شاید کبھی ہسٹری میں ہوا ہو جو پاکستان کے خلاف ہوا ہو, لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان اس میں سروائیو کر رہا ہے. لیکن اس کا جو دوسرا پہلو ہے جو PTM ہے, پشتون تحفظ موومنٹ, اس کا بھی ان سے سوال کیا گیا کہ اس جو EU ڈس انفو لیب ہے اس میں اس کا بھی ذکر ہے, NGOز کا ذکر ہے, تو اس پہ بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ بالکل ہم اس پہ انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, ہم اس پہ تحقیقات کر رہے ہیں, جو بھی چیز ہوگی وہ آپ کے سامنے ہم شیئر کریں گے. آخری جو امپورٹنٹ پوائنٹ جسے میں سمجھتا ہوں, ان سے جب سوال کیا گیا کہ فوج کے خلاف بہت زیادہ عناصر اپنی بات کرتے ہیں, فوج پہ بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے, تمام لوگ جب ہندوستان فوج پہ تنقید کرتا ہے تو پاکستان کی جو دشمن قوتیں ہوتی ہیں, جو پاکستان کی کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں جو دشمن قوتوں کے اعلی کار بن جاتے ہیں, ان کے ہم آواز بن جاتے ہیں. اس پہ ان کا کہنا تھا کہ فوج اپنا کام جو ہے وہ کر رہی ہے, 18,000 سے زائد دہشت گردوں کا جو ہے وہ ہم نے خاتمہ کیا ہے, اور فوج اگر اپنا کام کر رہی ہے اور اس کے باوجود بھی لوگ اگر اس پہ تنقید کر رہے ہیں تو اس کا ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. اس کا ایسے لوگوں کو جو ہے وہ نظر انداز کیا جانا چاہیے. یہ تمام یہ اشارہ جو خاص طور پہ تمام ان صحافیوں کی جانب ہوتا ہے, ان تمام اینکرز اور تجزیہ کاروں کی جانب ہوتا ہے جو رات کو بیٹھ کر بڑی لمبی چوڑی جو ہے وہ باتیں ہانکتے ہوتے ہیں. ان کے لیے پیغام ہے کہ ان کو اگنور کر دیں, بالکل ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اہم ترین پریس کانفرنس تھی جس میں بہت اہم چیزوں پہ گفتگو ہوئی, بہت اہم پوائنٹس کلیئر ہوئے. میرے خیال میں PTM والوں کی اور PDM والوں کی بھی بہت زیادہ تشفی ہو گئی. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.